बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अगर 2 मरतबा पाकिस्तान का नाम लिया है तो ऐसे नहीं लिया, क्योंकि इस तरह के पैगाम से पहले बहुत सोच विचार किया जाता है, एक एक चीज़ को लिखा जाता है, परखा जाता है, फिर ज़ाहिर है वीडियो आती है, उसको एडिट भी किया जाता है। 2 दफ़ा पाकिस्तान का नाम लेना, किसी और मुल्क का इस तरह नाम नहीं लिया इसराइली वज़ीर आज़म ने, नेतन्याहू ने पाकिस्तान का 2 मरतबा नाम लेना इस सारी सूरत हाल में, जब कतर पर हमला किया गया, इसको जवाब बनाने के लिए, इसकी क्या वजह नज़र आती है? अब क्यों कहा जा रहा है कि अगली बारी काहिरा की भी हो सकती है, सऊदी अरब, रियाज कैपिटल वहां की हो सकती है, कोई नहीं बच सकता। जिस तरह से इसराइल ने जवाब पैदा कर दिया है कि जहां भी हमास के लोग होंगे हम उनको निशाना बनाएंगे। इसके बाद जाहिर है कि परेशानी की लहर दौड़ गई, मगर अब रिएक्शन आ रहा है, रद्दमल आ रहा है। और ऐसा नहीं है कि कतर या सऊदी अरब, दीगर ममालिक हाथ पर हाथ रख के बैठे रहेंगे, क्योंकि उनकी साख का मसला है, उनकी साख तबाह होकर रह गई। दोहा दुनिया का, जी हाँ, दुनिया का महफूज तरीन शहर माना जाता है। वहां पर अगर इस तरह से हमला हो जाएगा तो क्या होगा, जबकि दुनिया का सबसे बड़ा अड्डा, अमेरिकी अड्डा, अमेरिका से बाहर, वो कतर में है, और अपनी सिक्योरिटी के लिए कतर अमेरिका पर इन्हिसार करता है। अब जो ताज़ा खबरें आई हैं बड़ी हैरानकुन है, क्योंकि ये अमेरिका के लिए धचका है जब एक मुल्क 1200 अरब डॉलर आपके मुल्क में इन्वेस्ट करने जा रहा है, कर रहा है, दोस्ती आगे बढ़ा रहा है, दुनिया का जदीद तरीन आला तरीन जहाज आपको दे रहा है, जिसको कहते हैं जी पैलेस इन द स्काई, आसमान में एक महल। यूएई हो, सऊदी अरब हो, दीगर इस तरह के मुस्लिम मालिक हों, यही 3 आप देख लीजिए, इनका दौरा किया ट्रंप ने तो 2000 अरब डॉलर से ज्यादा, लगभग 2500 अरब, 24-2500 अरब डॉलर इन तीनों मालिक ने कहा जी हम आपके मुल्क में इन्वेस्ट करने जा रहे हैं। सोचिए जरा कितनी रकम है, कितनी दौलत है, कितना पैसा है इस्लामी मालिक के पास। मगर कतर ने क्या कह दिया? कतर ने कहा है, मैं कोट अनकोट जुमले दोहरा देता हूं कतर के, जो अमेरिका के लिए धचका है। अमेरिका तो दुनिया में कहता है ना हम आपकी गारंटी देंगे, हम आपकी गारंटी देंगे। कतर ने कहा है कि अमेरिका को आगाह कर दिया है कि दोनों ममालिक की सिक्योरिटी शराकत का असर-ए-नौ जायजा लेगा। कतर कह रहा है अब दोबारा से हम देखेंगे, जो आपके साथ हमारे मुआहदे हो चुके हैं, जो सबसे बड़ा आपने अड्डा यहां पर बनाया हुआ है हमारे दिफा के लिए, जब वो दिफा ही नहीं हो सका तो फिर क्या फायदा। ईरान की दिफा तो चले, आपने काफी हद तक मिसाइल जो आए थे उनको नाकारा बना दिया, कुछ नुकसान थोड़ा बहुत हुआ, ज़्यादा नहीं। वो तो ईरान की नीयत भी नहीं थी, वो तो सिर्फ ये दिखाने के लिए कि जी अमेरिकी अड्डे यहाँ पर हैं, अमेरिका ने हम पर हमला किया है तो हम यहीं पर निशाना बना सकते हैं, इस वजह से था। लेकिन अब कतर तो दुनिया को क्या दिखाएगा कि जी कहीं भी किसी भी वक्त कोई इस पर हमला हो जाए तो अगर अमेरिका अपने किसी दोस्त के हवाले से बचाना चाहता है या उसको नहीं रोकना चाहता तो नहीं रोक सकता। तो आपको अपने दिफा के लिए खुद कुछ करना पड़ेगा। एक तो बात ये हो गई। फिर जो पाकिस्तान की तरफ से बात गई कि माशी तौर पर जवाब देना होगा, तो उसका आगाज हो गया है। इस्लामी मालिक के सरबराहान इकट्ठे हुए दोहा में, यकजहती का इजहार करना था, सबको दिखाना था, क्योंकि सब अब इस चीज़ पर गौर कर रहे हैं तो किसी की भी बारी आ जाएगी। जिस तरह मैंने अर्ज किया कि इदारिया, डॉन का इदारिया एडिटोरियल ये कह रहा है कि आज दोहा है, कल को इसराइली हमला काहिरा या रियाज पर भी हो सकता है, और उसकी पूरी डिटेल उन्होंने बनाई है। अब जब प्रेशर बढ़ा है तो साथ ही आप देखिए इसराइली सदर क्या कह रहे हैं, इसराइल जामे मुआहदे, जंग के खात्मे, मुग़वियों की वापसी और आगे बढ़ने के लिए तैयार है। अरे वाह, यानी हमला कर दिया, 5वां मुल्क है कतर, जिस पर चाह चढ़ाई कर दी, ईरान पर हमला किया, यमन पर हमला किया, लेबनान पर हमला किया, शाम पर हमला किया। कोई सोच नहीं सकता था कतर पर भी हो जाएगा कि जी जहाँ ये हमास के लोग होंगे हम निशाना बनाएंगे। यानी अगर वो कोई उम्रा करने या वैसे कहीं सऊदी अरब गया हुआ है, तुर्की गया हुआ है, मिस्र गया हुआ है, किसी और मुल्क गया हुआ है, तो वो कह रहे हैं जी निशाना बनाएंगे। और जब ये कह रहे हैं इसराइल का वज़ीर आज़म को निशाना बनाएंगे, 2 मरतबा पाकिस्तान का जिक्र कर देता है। यानी एक तरह पाकिस्तान को जवाब बना रहा है या बताना चाह रहा है, धमकी भी लगा रहा है। पहले ही पाकिस्तान के खिलाफ असलहा दे चुका है और भारत के साथ भरपूर तरीके से खड़ा हुआ, असलहा भी दिया। मकबूजा कश्मीर का मामला हो, उसमें आप देख लीजिए, अभी उन्होंने ये तक कहा इसराइल ने कि जी राफेल तो शायद नाकाम हो गए, बिटवीन द लाइन्स उन्होंने कहा जी हमारा असलहा काम कर गया, जो ड्रोन हमने दिए हुए थे उन्होंने कारकर्दगी दिखाई है, जो भी है। खैर वो पाकिस्तान के पास आ भी गए हैं इसराइली ड्रोन्स, और उनकी रिवर्स इंजीनियरिंग और उनकी टेक्नोलॉजी वो भी देखी जा रही होगी यकीनन। तो अब बात यह है कि इस तरह की लोग बात कर रहे हैं कि अगर पाकिस्तान के सुपुर्द कर दी जाए, क्योंकि पाकिस्तान की कारकर्दगी इस तरह रही कि अमरीकी मसनूआत, अमरीकी असलहा भी था भारत के पास, उनकी इंटेलिजेंस भी होगी, रूस का भी असलहा था, S-400 आप देखिए दिफाई निज़ाम, इसराइल का भी था, भारत का अपना था, कई ममालिक के उनके पास असलहे थे। लेकिन पाकिस्तान ने कैसा जवाब दिया? तो कतर या दीगर ममालिक सोच रहे होंगे तो इससे अमेरिका पर इन्हिसार करने से बेहतर है कि पाकिस्तान के साथ आगे बढ़ा जाए और फिर
چین کی طرف سوچا جا سکتا ہے کہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے کہ امریکہ کو یہ کہہ دینا، قطر جہاں پر سب سے بڑا اڈا امریکی باہر ہے، تو جب سب سے بڑا ہی آپ کا اتحادی وہ نکل جائے گا تو باقی آپ کی ساکھ کیا رہے گی کہ جی کل کو کہیں انبن ہوتی ہے کسی بھی ملک کے ساتھ، کہیں بھی آپ اپنے اپنے مفادات ہوتے ہیں، نیشنل انٹرسٹ ہوتا ہے، کوئی ملک بھی جتنا بھی دوست ہو ہمسایہ ہو کچھ بھی ہو، نیشنل انٹرسٹ ہوتا ہے۔ ابھی آپ دیکھیں نا کچھ وقت کے لیے ہی صحیح مودی اور ٹرمپ کی یاری میں دراڑ آئی نا، کچھ وقت کے لیے سے پھر دوستیاں ہو رہی ہیں کہ وہ جی آپ ہماری مصنوعات نہیں آنے دے رہے، ان کا بھی نیشنل انٹرسٹ تھا، اس نے اپنی پبلک کو دکھانا تھا، اپنے ووٹرز کو دکھانا تھا، مودی بھی کچھ حد تک اڑا رہا۔ تو نیشنل انٹرسٹ آپ کا قومی انٹرسٹ کہاں ہے؟ اب آپ دیکھیں نا جب پاکستان کی جب بات کی جاتی ہے تو دلیری بہادری کی ایسی ایسی داستان آپ کو کہیں نہیں ملے گی، حیران کن، ناقابل یقین۔ میجر عدنان کا آپ سوچئے، میجر عدنان کس طرح شہید ہوا، موت کی ایسی بے خوفی، اپنے ساتھی کو بچانے کے لیے اس کے اوپر لیٹ گیا، دہشت گرد سامنے سے آ رہا ہے، بندوق اس نے تانی ہوئی ہے، فائر کر رہا ہے اور اس کے اوپر لیٹ گیا اور شہید ہو گیا اپنے ساتھی کی جان بچاتے بچاتے۔ یہ میجر عدنان شہید کون ہے؟ بڑا بیٹا 2.5 سال کا، 2.5 سال کی کیا عمر ہوتی ہے، چھوٹی بیٹی 6 ماہ کی۔ آپ حیران ہوں گے کہ آج تک میجر عدنان اپنی بیٹی کو مل نہیں سکے، ویڈیو کال پر یا ویسے دیکھا، 6 ماہ سے گھر نہیں جا سکے تھے، اور تو اور والنٹیئر کیا کہ میں آ رہا ہوں، یعنی چھٹی پر جا رہے تھے، اب اتنا عرصہ ہو گیا ہوا تھا تو چھٹی ان کو مل گئی۔ کیونکہ حالات ایسے ہیں ہمارے ملک کے، کسی بھی وقت کہیں بھی دہشت گردی کا واقعہ ہو جاتا ہے، SSG کمانڈوز ہمارے لیے سب سے آگے ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا نہیں، والنٹیئر کیا، اپنے آپ کو پیش کیا کہ میں اس میں آپریشن میں حصہ لیتا ہوں۔ تو جس طرح بہادری سے لڑے، اب اس کے بعد یہ خبر بھی آئی ہے کہ 19 دہشت گرد فتنہ الخارج کے 19 دہشت گرد خیبر پختونخوا میں آپریشنز کے دوران بھارتی پراکسی فتنہ الخارج کے 19 دہشت گرد ہلاک، پشین میں CTD کی کارروائی 4 دہشت گرد ہلاک۔ تو اب یہ دیکھیں نا، یہ بدلہ بھی ہے میجر عدنان کی شہادت کا، جو جذبہ وہاں نظر آیا، ان کے والدین کا، ان کے عزیز و اقارب کا، بھائیوں کا، کوئی ماموں ہے، جتنے رشتہ دار ہیں، وہ بھی حیران کن ہے۔ تو یہ جذبہ جو ہمیں بھارت کے خلاف بھی ہم نے دیکھا، یہ دہشت گردوں کے خلاف بھی دیکھ رہے ہیں، تو یہ پھر اس طرح کی باتیں کرنے پر لوگوں کو مجبور کرتا ہے کہ جی یہ تو کہیں اور نہیں ملے گا آپ کو، یہ جذبہ، ایسی فوج، ایسی سوچ، ان سے سیکھیں، ان سے ٹریننگ لیں، ان کو بتائیں، ان کے ذریعے اپنے آپ کو ٹریننگ دیں۔ ہمارے پائلٹس گئے نا جی، رافیل قطر کے پاس تھے جو بھارت نے خریدے، بھارت سے پہلے فرانس کی یہ ٹیکنالوجی رافیل قطر کے پاس تھے، ہمارے پائلٹس گئے وہاں ٹریننگ دینے ان کو کہ رافیل بھی اڑانا ہے تو ہم آ کر بتاتے ہیں آپ کو۔ تو ہمارے پائلٹس نے دیکھ لیا رافیل کی کتنی صلاحیت ہے، کیا ہے، کس طرح ہے۔ اچھا، پھر آپ کو پتہ لگ جاتا ہے جب آپ کو اپنے مخالف کے بارے میں آپ کو پتہ ہو کہ آپ کا مقابلہ کس مشین سے ہے، تو آپ بہتر طریقے سے اس سے لڑ سکتے ہیں۔ اور یقیناً اتنا بہتر بھارتی پائلٹس کو نہیں رافیل اڑانا آتا ہوگا جتنے ہمارے پائلٹس کو آئے گا، جبکہ ہمارے پاس رافیل نہیں ہے۔ تو یہ ہم نے جا کر وہاں ٹریننگ دی، اس وجہ سے اب یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ جی پاکستان کی طرف دیکھیں۔ پھر یرغمالیوں کی رہائی کے لیے امید ختم ہو گئی، قطر کے وزیر اعظم کا اسرائیلی حملے پر رد عمل کہ اب چھوڑ دیں، آپ کے جو اب ہیں حماس کے پاس بندے، پہلے تو ہم بیچ میں پڑھ رہے تھے، اب کہانی ختم سمجھے، آپ نے جو کرنا تھا کر دیا۔ تو اگر تمام اسلامی ممالک متحد ہو کر یہ جو سوچ رہے تھے نا اسرائیل کو تسلیم کر لیتے ہیں، اس سے تعلقات بنا لیتے ہیں، اکارڈ کر لیں، کچھ اس طرح کا ہو جائے گا کہ جی اچھا کوئی ریاست کا کوئی بیچ میں راستہ نکل آئے، اب وہ کہانی ختم ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اب ریئلائزیشن ہے کہ یہ جو پلان تھا کسی طرح سے کہ جی یہ فلسطینیوں کو یہاں نکال کر سارا یہ غزہ کا علاقہ خالی کروا لو اور یہ عرب ممالک سے کہو کہ ان کو خود آباد کر لو، تو بس جی ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ سارا علاقہ ہمارے پاس آ جائے، اسرائیل کے پاس۔ اب جناب ایسا لگتا ہے کہ اب چیزیں دوسری طرف چلی گئی ہیں۔ اللہ حافظ۔